इंडियन अमल हिंदी यूट्यूब चैनल के नाजरीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी हाँ दोस्तों, आज मैं फिर एक वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, तो देखते रहिए इंडियन अमल हिंदी यूट्यूब चैनल। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि रमज़ान शरीफ शुरू हो गया है और अपने अपने घरों में रह के लॉकडाउन का पालन करते हुए खूब खूब इबादत करें और घरों में रहकर जितना नफली इबादत हो सके करें। जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ान शरीफ में अगर कोई अमल ना ही किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है, बाज ने बिल्कुल मना किया है, लेकिन अगर कोई शख्स करते हैं तो उनके लिए 3 तारीख और 12 तारीख और 24 तारीख, इन तारीखों में, रमज़ान शरीफ के इन तारीखों में कोई अमल नहीं किया जाता है, वो नहस तारीख होते हैं। ठीक है, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के आज जो है मैंने फ़ायदे आपके खिदमत में पेश करना है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तलावत करता है तो अल्लाह ताला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हरूफ के बदले में इसके नामे अमाल में 4000 नेकियां दर्ज फरमा देता है और उसके 4000 गुनाह माफ़ फरमा देता है और उसके 4000 दर्जात बुलंद फरमा देता है। ये तफसीर फतहुल कदीर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 19 पे मौजूद है। जैसा कि इसमें आजम आप लोग जानते होंगे, जैसे कि इस पे उलमा का मुख्तलिफ राय है, लेकिन मैं 11 चीज़ें बताऊँगा, 11 जो वजीफ़ा बताऊँगा जिसमें अल्लाह ताला के ज़ाती इसमें आज़म मौजूद हैं। इसमें आज़म इन अमूर में से हैं जिनका इलम अल्लाह अजोजल के साथ ख़ास है और इसने अपनी मखलूक में से किसी को इस पर मती नहीं किया। जिस तरह के लैलतुल कदर, कदर की रात 7 अजानिब कबूलियत की घड़ी है, और सलातुल वस्ती दरमियानी नमाज के बारे में कहा गया है, इसमें आज़म के बारे में उलमा का इख्तलाफ है। बाज कहते हैं कि इसमें मईन हैं, किसी को मालूम नहीं। बाज कहते हैं कि इसमें मईन नहीं हैं, मगर जिस इसमें से बंदा हक ताला को बजूर कल्ब याद करें, यहाँ इमाम अहले मजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रजा खान रदियल्लाहु ताला अन्हो, दीगर उलमाए महकीन दायमत दीन रिजवानुल्लाह ताला अजमईन के चंद अकवाल का खुलासा दर्ज झील हैं ताकि नाजरीन इससे फ़ायदा उठाएं। नंबर 1, अल्लाह अजवजल का इसमें आज़म अल्लाह है। क्या तूने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये फरमान नहीं सुना, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैब व शहादति हुवर रहमानुर रहीम, यानी वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, हर नया वाया का जानने वाला है, बड़ा मेहरबान रहमत वाला है, कंजुल ईमान। नंबर 2, इसमें आज़म दाऊद जुलनून मछली वाले यानी यूनुस की दुआ है। हदीस में आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुंतुम मिनज़्ज़ालिमीन के निस्बत फरमाया कि ये इसमें आज़म है, जो इसके साथ दुआ करे कबूल हो। उल्मा फरमाते हैं कि ये आयत करीमा कबूल दुआ खसूसन दफ़ा बला में असर तमाम रखती है। नंबर 3, फ़क्रुद्दीन राजी इमामुल आरिफीन सैयदना इमाम जैनुल आबिदीन से बयान करते हैं कि एक बार उन्होंने खुदा ताला से सवाल किया कि खुदा इसमें आज़म क्या है, बस अल्लाह ताला ने ख्वाब में दिखाया कि इसमें आज़म यह है, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्सिल अज़ीम। नंबर 4, एक हदीस में आया इसमें आज़म इन 2 आयतों में हैं, व इलाहुकुम इलाहुं वाहिदुं ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम और अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। नंबर 5, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को या जल जलाले वल इकराम कहते सुना, फरमाया मांग के तेरी दुआ कबूल हुई।
نمبر 6، حدیث میں ہے کہ جو شخص یا رحمان یا ارحم الراحمین 3 بار کہے تو فرشتہ کہتا ہے کہ مانگ کہ تیرا ارحم الراحمین نے تیری طرف متوجہ ہے۔ نمبر 7، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کہتے سنا، اللہم انی اسعلک بعنی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ارشاد فرمایا، خدا کی قسم تو نے اللہ تعالیٰ سے وہ اسم اعظم لے کر سوال کیا کہ جب اس سے سوال کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے اور جب اس سے دعا کی جاتی ہے قبول فرماتا ہے۔ حافظ ابن حجر نے کہا ہے، یہ روایت منحیث السند اسم اعظم سے متعلق وارد تمام روایات سے رائج ترین ہے۔ نمبر 8، بعض علماء نے بسم اللہ شریف کو اسم اعظم کہا۔ حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ نے منقول کے بسم اللہ زبان عارف سے ایسی ہیں جیسے کہ کن کلام خالق ہے۔ نمبر 9، امام قاضی ایاز نے بعض علماء سے نقل فرمایا، اسم اعظم کلمہ توحید ہے۔ نمبر 10، ابو دردا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اسم اعظم ربی ربی ہے۔ راوی الحاکم، حدیث شریف میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ یا رب کہتا ہے تو رب عز و جل فرماتا ہے، لبیک، اے میرے بندے، مانگ کے تجھے دیا جائے۔ رابی عیسو رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 11، ایک روز حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے واسطے اللہ تعالی نے اسم اعظم نازل کیا ہے، وہ ایک جنت کے پتے پر لکھا ہوا تھا، اللہم انی اسعلک بے اسمک المکنون الطاہر المطاہر القدوس الحق القیوم الرحمن ذی الجلال والاکرام۔ بندہ جس مقصد کے واسطے پڑھیں مطلب حاصل ہوگا، اگر مفلس ہے تو نگر ہو جائے گا، اگر بیمار ہے تو شفا پائے گا، دشمنوں کے قید سے بچا رہے گا، جو کوئی اس کا ذکر اذکار کرے گا تو اس کے ہمیشہ فائدے کا مشاہدہ کرے گا۔ جی ہاں دوستو، یہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے اور زیادہ سے زیادہ اس میں عبادت کریں، نفلی کے ذریعے، فرائض کے ذریعے سنت تراویح ادا کریں اور خوب خوب وظائف پڑھیں۔ جیسے کہ ابھی میں نے اسم اعظم کے بارے میں بتایا، جیسے کہ معلوم تو سب کو ہے لیکن اس میں 11 باتیں اور میں نے پوری تفصیل کے ساتھ بتانے کی کوشش کی ہے اور اچھے سے سمجھانے کی میں نے کوشش کی ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ تو اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر چینل پر پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل پہلے سے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پھر کسی اچھے ویڈیو کے ساتھ ہم آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔